बगैर इंसान का गुजारा भी नहीं। माल भी उसको ज़रूरी चाहिए और औलाद भी चाहिए। औलाद एक ऐसी नियामत है, ऐसी नियामत है अल्लाह की तरफ से, जिसको औलाद ना हो उससे पूछे कोई कि औलाद कैसी नियामत है, या जिसके औलाद होने के बाद अल्लाह ने उसे ले लिया हो उससे मालूम करे कि औलाद कैसी नियामत है। औलाद के बगैर आदमी बेकार है, उसकी तमन्ना करता है, और जिसको नहीं है इसकी हकीकत तो वही बता सकता है कि औलाद क्या चीज़ है। जिनको औलाद है उन्हें एहसास नहीं है औलाद, लेकिन औलाद खाली औलाद हो जाना ये कोई बड़ी बात नहीं है। इस औलाद की तरबियत करना, तालीम देना, इसको सही रास्ते पर चलाना, सिर्फ ये नहीं कि औलाद पैदा हो रही है और इंसान जो है दूसरे कामों में लगा हुआ है, ना उसकी तरबियत का ख्याल है, ना तालीम का ख्याल है, और अपने कामों में लगा हुआ है कि मेरी औलाद दुनिया में सबसे ज़्यादा आला किस्म से रहे, सबसे ज़्यादा आला किस्म के इनके मकान हों, तमाम ऐशो इशरत की चीज़ें इनको मुहैया हों। ये तमाम चीज़ों के चक्कर में इंसान लगा रहे। वक्त तेज़ी से गुजरता रहता है, वक्त का कुछ पता नहीं लगता। कल क्या था, आज क्या है, एक एक पल एक एक सांस जो है निकल रहा है और वक्त कम होता जा रहा है। हम लोग सोचते हैं कि शायद वक्त अभी है, बाकी है, फला काम आगे करेंगे, फिर कर लेंगे, चाहे वो नमाज का मसला आ जाए, चाहे हज का मसला आ जाए, चाहे दूसरी चीज़ें भी कर लेंगे, कौन सा फर्क पड़ रहा है। ज़ोहर ना पड़ी असर पढ़ लेंगे, असर ना पड़ी मगरिब पढ़ लेंगे। एक वक्त ऐसा आता है कि जब आदमी एक वक्त की नमाज छोड़ता है तो फिर वो छोड़ता ही रहता, लगातार छोड़ता है। शैतान बैठा था, अब सर्दी का मौसम है, रात को आदमी सो रहा ईशा की नमाज में, अगर वो बिस्तर पे पहुंच गया तो फिर जल्दी से उठने का नाम नहीं लेगा, लेकिन गरमाई में पहुंच चुका है और गरम गरम बिस्तर को छोड़ने को तबीयत नहीं चाहती। इसी तरह फजर की नमाज है, फजर में आदमी करवटे बेशक बदलता रहे, अजान हो जाए, टाइम हो जाए, लेकिन वो नहीं निकल पाता है। लेकिन ये जब होता है इंसान के साथ, जब वो नमाज से लापरवाही करता, एक वक्त की दो वक्त की लापरवाही करते, फिर उसके बाद लापरवाही होती रहती है। शैतान इंसान का खुला दुश्मन, वो हमेशा इंसान के चक्कर में लगा रहता है। किस तरह बैठा, क्योंकि अल्लाह ताला के सामने उसने कसम खाई कि अल्लाह जिस इंसान की वजह से मुझे जन्नत से निकाला जा रहा, जिसकी वजह से मैं राज़ाए दरगाह हो रहा और कल को जहन्नुम में जलूंगा, मैं अकेला नहीं जलूंगा, मैं उसको भी नहीं बख्शूंगा। जहाँ तक मेरा जोर चलेगा मैं उसे हक़्क़ुल इम्कान बहकाने की कोशिश करता रहूँगा, और वो बहकाता है, अपना काम करता है पूरा। आज हम लोग अच्छे खासे नमाजी, परहेजगार, दीनदार हैं, अपने आप को सब कुछ कहने वाले, दूसरे कामों में हो जाते हैं। तो ये इंसान की जो औलाद है ना, इस औलाद का ऐसा मसला नहीं है माल का। माल तो आप कितना ही कमा लीजिए, कितना ही दे, एक वक्त ऐसा आता है कि माल छोड़कर आपको जाना पड़ता है। मैं भी आपकी हर एक, और जो हमसे पहले गए हैं, कोई अपना माल लेकर दुनिया से नहीं गया। माल वही साथ गया है जो अपने से पहले आगे भेज दिया गया। अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया है, गरीबों पर खर्च किया है, यतीमों पर किया है, मिस्कीनों पर किया है, भले कामों में जो खर्च किया है वही आदमी का माल उसके साथ जा रहा है। उसके अलावा जितना माल जमा है वो दुनिया भर की दौलत इकट्ठी कर ले, दुनिया भर की दौलत इकट्ठी कर ले, लेकिन कोई माल उसके साथ जा नहीं सकता, न जाता है। जब ये माल जाता ही नहीं, इतनी हमें जरूरत है कि हमारा गुजारा हो जाए, जायज तरीके से हमें खाना पीना हमारा पूरा हो जाए, हम इसके पीछे क्यों पड़े। जायज आए नाजायज आए जैसा भी आए, औलाद की तरफ भी आदमी बाद में देखता, तरबियत की तरफ बिल्कुल नहीं देखता। दो तीन तरह के इंसान होते, बाद लोग तो औलाद की तरबियत पर लगे हुए,
ان کو دیکھ رہے ہیں کہ اس بچے کو کس وقت کہاں مدرسے میں بھیجنا ہے، کس وقت اسکول بھیجنا ہے. خود ایمانداری سے اس کے سامنے کام کرنا تاکہ اس کو بھی ایسا ہی عادت پڑے کہ ایمانداری. میں عرض کر رہا تھا نا پچھلے میں، آدمی ہم تو کچھ جھوٹ بولتے ہیں، خود بچے کے سامنے ہم جھوٹ بول رہے ہیں. بیٹا کہہ دو کہ پاپا گھر پر نہیں، ہم خود اس سے جھوٹ بلوا رہے ہیں. وہ بچہ بھی دیکھ رہا ہے کہ میرے پاپا جھوٹ بول رہے ہیں. کل وہ جھوٹ نہ بولے گا تو کیا سچ بولے؟ بعض اکابرین نے یہ لکھا ہے کہ آپ اگر گھر پر کوئی اللہ کے نام پر مانگنے والا آ گیا تو آپ اپنے چھوٹے اور معصوم بچوں کے ہاتھ سے دلوائیے. ان سے اس لیے دلوائیے کہ تاکہ انہیں بھی کل کو عادت پڑے. بھئی یہ جو اس طرح آتے تھے ان کو دینا چاہیے. اگر کل آپ نہیں ہوں گے تو آپ کی اولاد یقیناً کچھ نہ کچھ دے گی کہ بھئی ہمارے والد بھی دیتے تھے، ہماری والدہ بھی دیتی تھی، ان کو کچھ دینا چاہیے. اور اگر آج آپ اس بچے کے سامنے اس کو ذلیل اور خوار کر دیں گے، جھڑک دیں گے، پھٹکار دیں گے، کل وہ بچہ بھی بڑا ہو کر وہی پھٹکار لگائے گا. کہہ دو تو ہمارے والد بھی ایسے پھٹکار دیتے. یہ والدین بچے کے لیے نمونہ ہے. جس طرح سے والدین اس کی چھٹی میں پلائیں گے، اس کے ساتھ معاملات کریں گے، اس کے ساتھ برتاؤ کریں گے، اس کو سکھلائیں گے پڑھنا لکھنا، یا اس کے ساتھ معاملات میں کس طرح سے بچہ کا دماغ کمپیوٹر ہوگا وہ سیکھتا رہتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ماں نماز پڑھتی ہے تو بچہ بھی نماز پڑھتا ہے. نماز پڑھتا ہے نہیں پڑھتا ہے؟ ماں وضو کرے گی تو وہ بھی اپنے ہاتھ وغیرہ بھگو کے، اگرچہ اس سے نہ ہو لیکن وہ کرتا ہے کہ بیٹے ایسا ہی کرو. اور اگر ماں ناچ گانے میں جائے گی تو بیٹا بھی، وہ بچہ بھی ناچ گانے میں جائے گا. ماں اگر ڈانس دیکھتی ہے تو وہ بچہ بھی ڈانس کرنا سیکھتا ہے، وہ بھی دیکھتا ہے. آپ نے بہت ساری جگہ دیکھا ہوگا بیاہ شادیوں میں چھوٹے چھوٹے سے بچے کس طرح سے ناچنا کودنا کرتے ہیں. انہیں دیکھا تو گھر کا ماحول دیکھا انہوں. تو یہ والدین بچے کے لیے بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے. جس طرح سے یہ کریں گے کل کو ہم پریشان ہوتے ہیں، ہم نے اولاد پر دھیان نہیں دیا، بچے 13 پر ہو گئے، اسکول بھی اگر بھیج دیا ہے، مدرسے میں بھیج دیا ہے تو بچے کو ہم دیکھتے نہیں جاتے. ہم استاد سے کبھی نہیں معلوم کرتے 10-5 دن میں کہ آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے جی، سبق سناتا ہے نہیں سناتا ہے. کہیں یہ تو نہیں کہ ادھر گھر سے آ رہا ہو اور راستے میں کھیلتا ہو، غلط سنگتوں میں بیٹھتا ہو، ادھر مدرسے سے 2-4 منٹ میں ادھر سے چلا جاتا ہو. یہ کس کا حق ہے؟ کوئی اور تو آگے دیکھے کہ نہیں، اولاد تو ہماری. اور اسی کا نتیجہ ہے جب ہمارے عقائد ٹھیک نہیں ہوتے، ہمارے بچے 13 پر چلے جاتے ہیں، اور جب انہیں کوئی نہیں دیکھتا کل کو وہ کہہ دیتے کھڑے ہو جاتے ہیں. لڑکی کسی سے شادی کر لیتی اور لڑکا کسی سے کر لیتا. اپنوں کی نہیں کہہ رہا، کلمہ کو تو سب برابر ہے، لیکن دوسرے میں چلے جاتے ہیں اور لڑکیوں کو یہ کہتے سنا کیا انسان ہی تو ہمارے جیسا ہی تو اس میں کیا ہو رہا ہے. ہزاروں نہیں لاکھوں لڑکے اس طرح برباد ہے پورے ہندوستان. باہر کی بات تو آپ چھوڑیے، باہر تو جو ہوتے وہ ہماری بچیاں ہیں. مہینے میں 10-5 واقعات تو ہم لوگوں کے پاس آ جاتے ہوں. یہاں کوئی کہتا مول صاحب زبردستی شادی کرنی غیر کے ساتھ، کوئی کہتا زبردستی بھاگ گئی، کوئی کچھ کہتا کوئی کچھ کہتا. حتیٰ کہ کچھ عورتیں جو بیوہ ہو گئی تھی وہ بھی کسی اور نے نکاح نہیں کیا، انہوں نے غیر مسلموں سے نکاح کر، اور وہ بھی آ کے مسئلہ پوچھتی ہے. اب کیونکہ جب سب کچھ لٹ گیا اب کہتی کہ کیسے پیچھے کٹے. بھائی جب آپ نے پوچھا تھا ہم سے، جب آپ نے کسی سے مسئلہ معلوم کیا تھا اس وقت آپ کو قوم میں کوئی نہیں رہا تھا. میرا یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ہماری کیا ہوا. کوئی صاحب